अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम पढ़ाने जा रहे हैं थर्ड का उर्दू। हमारे सबक का अनुमान है नैना खरगोश। ये हमने कल पढ़ा है। तो इसमें हमने कल पढ़ा था कि एक जंगल में एक खरगोश रहता था। वो छोटा था और वो अपने घर में नहीं टिकता था। तो उसके बाप ने उसको नसीहत की थी कि आप अपने घर में ही रहना। वो खरगोश अब खुराक की तलाश में गया था। तो नन्हा खरगोश घर में नहीं बैठा, वो भी उठा, मैं भी खुराक की तलाश में चला गया। वो एक खेत में पहुंचा। वहाँ पे उसको एक गाजर मिली। गाजर उसने लाई, आधी खुद को खाई और आधी अपने बाप के लिए रखी थी। वो अपने घर वापस आ रहा था। उसको रास्ते में एक दुबली पतली एक हिरनी मिली। हिरनी का सामना हुआ तो उसने उसको कहा कि मेरे बच्चों को भूख लगी है, ये गाजर मुझे दे दो। तो वो आपको दुआएं देंगे। आज हमें इसी का दूसरा हिस्सा पढ़ना है। नन्हे खरगोश को तरस आ गया। उसने गाजर हिरनी को दे दी। हिरनी उसी वक़्त सुनहरे ताज वाली परी बनकर सामने आ गई और बोली। इसने ये गाजर उठा के इस हिरनी को दी तो ये सुनहरे ताज वाली बन गई और इसके सामने आ गई और बोली, तुम्हारे दिल में अपने भाई बहनों के लिए बड़ी हमदर्दी है। मैं तुमसे बहुत खुश हूँ। मैं भी कभी मुश्किल वक़्त में तुम्हारे काम आऊँगी। बित अमल से कुछ वक्त ज़रूरत तो हमदर्दी पन्न बाइन बेन हूँ। परी ने नन्हे खरगोश को कुछ मीठी गाजरें दे दी और गायब हो गई। इन की असल मेश गाजर तो दिसन अमस खरगोश। नन्हा खरगोश गाजरें घर लाया। बाप घर आ चुका था। उसने सारी बात बाप को सुनाई। यूं सारी ये कहानी पन्नस मल। वो बड़ा खुश हुआ। एक दिन खरगोश ने कहा, मैं खुराक की तलाश में जा रहा हूँ। तुम अंदर रहना, दरवाज़ा बंद रखना। चाहे कोई भी आए, दरवाज़ा हरगिज़ न खोलना। यूं बगस है खेन छाड़ने तो पन्ने घर दरवाज़ खुलेजन तस खुलेजन दरवाज़ के। खरगोश चला गया। नन्हे खरगोश ने दरवाज़ा बंद कर लिया। जंगली जानवरों को पता चला कि नन्हा खरगोश घर में अकेला है। वो खुशी से झूम उठे, बोले, खरगोश को निकाल कर मज़े से खाएंगे। ये अम्मा बोझ ये खरगोश को नहीं तो बोल खरगोश ने मोल घर के अम्मा गई खुश। दवाज पकि सो इसका रकम खमो ये खरगोश मज़सान। सबसे पहले भेड़िया ने नन्हे खरगोश के घर गया। दरवाज़ा खटखटाया। कौन है अंदर से? नन्हे खरगोश ने पूछा। भेड़िया आओ शाद आओ इमसन घर तो गढ़ती तो अंदर तुम दरवाज़ा तक अंदर पे दो। खुश छो, मैं चौकीदार हूँ। तुम्हारे बाप ने मुझे भेजा है कि तुम्हें ले आऊँ। बचन चून मूल चौकीदार तीन दो चान लकुट खरगोश यूज। तुम बाहर आओ ताकि मैं तुम्हें तुम्हारे बाप के पास पहुँचा दूँ। सवाल नबर वातना पन्नस मोलस निश। नन्हे खरगोश को बाप की नसीहत याद आ गई। उसने दरवाज़ा खोलने से इनकार कर दिया। मोल कर नसीहत और इनकार दरवाज़ा खोलने। भेड़िया गुस्से में गुर्राया और इसने तेज दांतों से दरवाज़ा काटना शुरू किया। अचानक एक रस्सी का फंदा भेड़िया के गले में पड़ा। भेड़िया फंदे में फंस गया। इम दरवाज़े चटन तो इम हेल पे आख राजा वजत ये शाल रजमस बंद तो फंसा। ऐसा कुछ देर बाद एक लोमड़ी आई। इसने दरवाजे को खटखटाया और कहा, क्या टाइम को आ ब्याह का जानवर लोमड़ी तो दरवाजा तक मैं तुम्हारी मौसी हूँ। बेटा
تمہارے لیے کھیر لائی ہوں خطر احمد کھیر دروازہ کھولو کھیر لے لو دونس دروازہ کھول کھیر نے سوچتا کہ کیوں ننھے خرگوش نے کہا موسی میرا باپ آئے گا تو کھیر لانا ابھی میں دروازہ نہیں کھولوں گا دونس وی تھا پانس پہ کھیر تو میون مول تمی ساتھ ایزی لومڑی کو غصہ آیا اس نے اپنے نوکیلے دانتوں سے دروازہ کاٹنا شروع کر دیا ننھا خرگوش پریشان ہو گیا اسی وقت رسی کا ایک پھندا لومڑی کی گردن میں آن پڑا لومڑی پھندے میں پھنس گئی یہ لوگ دروازہ ژٹنے یہ لومڑی تو پیو ہر راز پی ؤسِتھ ہر تو سُہ لٔج تٔمِس پٮ۪ٹھ آے سُہ تَتھ منٛز گٔے بند تو پھنسے تتی سُہ اب سانپ نے آ کر دروازہ کھٹکھٹایا ننھے خرگوش سیلاب آ گیا پانی کا ریلا تمہارے گھر کی طرف آ رہا ہے صرف آو امہِ پتہٕ دِتُن أمِس دروازٕ دَک دَک تہٕ دوٚپنَس سہلاب چھُ آمُت جلدی نیر اَمہِ گھرٕ منٛز نٮ۪بر ژٕ گژھکھ ڈُبِتھ سارے جانور بھاگ رہے ہیں سٲری جانور چھِ ژلان تم بھی اپنی جان بچاؤ ژٕ تہِ بچاو پنُن جان جلدی سے دروازہ کھولو اور میرے ساتھ بھاگ چلو ننھے خرگوش نے جواب دیا زلزلہ آئے یا اب سیلاب میں اپنے باپ کی آنے تک دروازہ نہیں کھولوں گا سانپ کو سخت غصہ آیا دروازے کے نیچے سے اسے ایک بل نظر آیا اور بل میں گھسنے لگا اوپر سے رسی کا پھندا آ کر سانپ پہلے ہی اندر جا چکا تھا ییٚمِس ییٚلہِ شرارت کوٚر تٔمِس آو اَتہِ اَکھ لۄکُٹ اَکھ واس اَتھِ اَکھ زَدٕ اَکھ اَتھِ ژاو اَمی زَدٕ مٔنٛزۍ ہیٚرِ پیٚیہِ راز ؤسِتھ مگر یہِ اوس توٚتانۍ اندر ژامُت ننھا خرگوش کونے میں بیٹھا تھا لۄکُٹ خرگوش اوس کوٗنس منٛز گوٚمُت رٔہِتھ بِہِتھ اوس ایک کالا سانپ پھندا اٹھا کر سامنے کھڑا ہو گیا اکھ یہ کرٛہُن صرف اکھ أمۍ تُلۍ اَتھ پٲٹھۍ گردن تھوٚد تو ووت أمِس برونٛٹھ کَنۍ گوٚو کھڑا اسے دیکھ کر ننھا خرگوش ڈر گیا یہ خرگوش کھُژ سانپ اسے ڈسنے ہی والا تھا یہ اوس أمِس ٹۄپھ لایَن وول ڈسن وول ٹۄپھ دِنہٕ وول اچانک ایک بندریا درمیان میں آ گئی اکھ پونٛز آو درمیان منٛزباگ آو اکھ اور آو پونٛز اکھ اس نے سانپ کو گردن سے پکڑا اور زمین پر ٹپک کر مار ڈالا أمۍ روٚٹ یہِ صرف تہٕ لگووُن أمِس اَکُے برکھ وولنس زمینس پٮ۪ٹھ تہٕ ژھُنُن مٲرِتھ اسی طرح سے اپنے باپ کی نصیحت پر عمل کرنے والا ننھا خرگوش ہر مصیبت اور حملے سے محفوظ بچ نکلا پیارے بچو اِتھے پٲٹھۍ گژھِ پنٛنِس مٲلِس ماجہِ ہُنٛد نصیحت گژھِ بوزُن اِنسان تہٕ أتی چھِنہٕ اِنسانَس خطرٕ کینٛہہ تہٕ یِم بوز پنٛنِس مٲلِس ماجہِ ہُنٛد نصیحت تیٚلہِ بچاو یہِ آز گوٚو یُتُے اِنشاء اللہ پگاہ کَرو اَمِچ سوالات خدا حافظ